चैप्टर नंबर 2 हम लोग पढ़ रहे थे 10th क्लास यूज़र इंटरेक्शन और ऑपरेटर्स वाले टॉपिक्स हम लोग कवर अप कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था अरिथमेटिक ऑपरेटर्स, जिसपे हमने एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और मॉडुलस ऑपरेटर के बारे में देखा था। आज जो हम ऑपरेटर्स देखने वाले हैं वो काफ़ी इस्तेमाल होते हैं आपकी सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, और ये जो ऑपरेटर हैं ये हैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर और डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स। इनके जो सिंबल्स हैं वो इंक्रीमेंट के लिए प्लस प्लस है और डिक्रीमेंट के लिए माइनस माइनस है। ठीक है, अब ये काम क्या करते हैं, बेसिकली जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है सबसे पहले उसको देखते हैं। जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर, ये हमारे पास जो भी हमारे पास वेरिएबल में वैल्यू होती है उसके अंदर एक ऐड कर देता है। फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास वैल्यू पड़ी हुई है 2 वेरिएबल के अंदर, तो अगर मैं उस पर इंक्रीमेंट ऑपरेटर अप्लाई करूँगा तो मेरे पास जवाब क्या आएगा, 3 आएगा, एक उसमें ऐड हो जाएगा। ठीक है, द इंक्रीमेंट ऑपरेटर इज़ यूज टू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ वेरिएबल बाय 1। जितनी भी वैल्यू पड़ी होगी आपके पास वेरिएबल के अंदर, उसके अंदर एक ऐड हो जाएगा। इट इज़ डिनोटेड बाय प्लस प्लस, इसको प्लस प्लस के सिंबल से डिनोट किया जाता है। अब इसके 2 तरीके हैं इस्तेमाल करने के। इट कैन बी यूज्ड बिफोर एंड आफ्टर द वेरिएबल नेम। ये आप लोग बिफोर वेरिएबल नेम से भी इस्तेमाल कर सकते हो, आफ्टर वेरिएबल नेम के भी इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे, ये देखो, लेट्स सपोज मेरे पास x नाम का वेरिएबल है, अगर x से पहले मैं प्लस प्लस लगा दूँ तो ये होगा बिफोर, x के बाद प्लस प्लस लगा दूँ तो ये होगा मेरे पास आफ्टर। अब इस बिफोर और आफ्टर को अगर फैंसी नाम दे तो बिफोर को बोलते हैं प्री इंक्रीमेंट और आफ्टर को बोलते हैं पोस्ट इंक्रीमेंट। क्लियर हो गया, प्री इंक्रीमेंट और ये पोस्ट इंक्रीमेंट, यानी कि बिफोर आफ्टर, प्री इंक्रीमेंट पोस्ट इंक्रीमेंट। प्री पता होता है आपको, पहले होता है किसी चीज़ के, पोस्ट किसी चीज़ के बाद, तो इस तरह से याद रखेंगे, आपको हमेशा याद रहेगा। इंक्रीमेंट ऑपरेटर कैन नॉट इंक्रीज द वैल्यू ऑफ कांस्टेंट एंड एक्सप्रेशन। हाँ जी, ये एक मुद्दे की बात की है उसने, कहता है कि ये कभी भी आपके कांस्टेंट या एक्सप्रेशन की वैल्यू को इंक्रीज़ नहीं करता। यानी कि अगर मैं कुछ ऐसा सर्कस करने की कोशिश करूं कि 10 प्लस प्लस लिख दूं और मैं ये सोचूं कि ये 11 हो जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। सिमिलरली अगर मैं ये सर्कस करने की कोशिश करूं कि a प्लस बी लिखूँ, यानी कि कुछ भी इसमें एक्सप्रेशन हो और उसके अंदर ये प्लस प्लस लगा दूँ, तब भी ये अलाउ नहीं होगा। तो आगे मैंने लिखा हुआ है आर नॉट अलाउड टू इंक्रीमेंट। तो फिर ये काम किस पे करता है, ये काम करता है सिर्फ वेरिएबल्स पे। तो लास्ट लाइन लिखिए, इट ओनली वर्क विद वेरिएबल्स। ठीक है, x प्लस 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 एक्स दोनों वेरिएबल है, दोनों पे इस्तेमाल हो सकता है। उसके बाद है डिक्रीमेंट ऑपरेटर। सो डिक्रीमेंट ऑपरेटर इज यूज टू डिक्रीज द वैल्यू ऑफ वेरिएबल बाय 1। जैसे इंक्रीमेंट ऑपरेटर वैल्यू को बढ़ाता था, डिक्रीमेंट ऑपरेटर वैल्यू को घटाता है। इसको किससे डिनोट किया जाता है, माइनस माइनस से। अगेन इसके अंदर भी 2 ही सिचुएशंस है, आप बिफोर इस्तेमाल कर सकते हो, पोस्ट आफ्टर इस्तेमाल कर सकते हो, प्री डिक्रीमेंट पोस्ट डिक्रीमेंट। अच्छा, लेकिन ये प्री डिक्रीमेंट और पोस्ट डिक्रीमेंट में फ़र्क होता है, चाहे इंक्रीमेंट में भी हो चाहे डिक्रीमेंट में भी हो। ये तो मैं जब आपको अभी प्रैक्टिकल करवाता हूँ लास्ट में, तो उसमें मैं आपको दोनों में फ़र्क बताता हूँ कि दोनों में क्या सर्कस होता है। उसके बाद है डिक्रीमेंट। ये बीच में ना स्पेलिंग मिस्टेक होती है मुझसे काफ़ी, तो इसको इग्नोर किया करें, बस समझने पे ध्यान दे। डिक्रीमेंट ऑपरेटर कैन नॉट इंक्रीज द वैल्यू। अच्छा, यहाँ भी डिक्रीज़ आया था, मैंने ऊपर से ना ये वाला असल में कॉपी पेस्ट किया था, तो जहाँ जहाँ डिक्रीज़ आ रहा था वहाँ मैंने डिक्रीमेंट लगा दिया था। ओके, तो यहाँ डिक्रीज़ आएगा। तो डिक्रीमेंट ऑपरेटर कैन नॉट डिक्रीज द वैल्यू ऑफ कॉन्स्टेंट एंड एक्सप्रेशन। अगेन जैसे इंक्रीमेंट ऑपरेटर था वो वैल्यू को इंक्रीज़ नहीं करता था अगर वो कांस्टेंट हो या एक्सप्रेशन हो। सिमिलरली डिक्रीमेंट ऑपरेटर डिक्रीज़ नहीं करेगा अगर वो कांस्टेंट हो या एक्सप्रेशन हो। ठीक है, यानी कि अगेन वही सर्कस अगर हम करने की कोशिश करें कि 10 माइनस माइनस करें या a प्लस बी माइनस माइनस करने की कोशिश करें, तब ये अलाउड नहीं होगा। तो यहाँ इंक्रीमेंट की जगह यहाँ भी डिक्रीमेंट ही आना था, माई बैड। ओके, इट ओनली वर्क विद वेरिएबल। तो अगेन ये भी वेरिएबल के साथ ही काम आता है। तो अब हम देख लेते हैं इसका प्रैक्टिकल कि किस तरह से ये परफॉर्म किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इंक्रीमेंट का, और इंक्रीमेंट में भी दोनों इंक्रीमेंट पोस्ट और प्री दोनों ही देखेंगे। तो हमारे पास जो वेरिएबल था वो था x। लेट्स सपोज मेरे पास x के अंदर वैल्यू पड़ी हुई है 2, और अब जो है मैं इसको इंक्रीमेंट कराने की कोशिश करूँगा। तो हम %f प्रिंट f का सिंटैक्स जो हम यूज़ करेंगे, और उसके बाद हम लोग अपना सिंपल जो है वेरिएबल प्रिंट कराएंगे। लेकिन मैंने यहाँ वेरिएबल प्रिंट कराने की जगह देखे तो मैंने प्लस प्लस एक्स लिखा है,
یعنی کہ میں ویلیو کو انکریز کرانا چاہتا ہوں. اب کیونکہ ایکس سے پہلے پلس پلس لگا ہوا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کون سا ہے, بیفور, یعنی کہ پری انکریمنٹ. اگر میں اس کو رن کروں تو آپ دیکھیے گا اس کا رزلٹ جو ہے مجھے 3 ملا ہے. میرے پاس ایکس کے اندر ویلیو تھی 2, کیونکہ میں نے انکریمنٹ آپریٹر استعمال کیا ہے تو وہ ہوگی ویلیو 3. لیکن اگر یہی میں آپ کو نا یہاں ایک جگہ سرکس دکھاتا ہوں اب یہاں پر, اب دیکھنا یہ میں اگر یہ پلس پلس یہاں سے ہٹا کر اس کے بعد لکھ دوں تو بعد لکھنے والا یعنی کہ آفٹر والی کنڈیشن لکھ دی, اور میں یہ سوچ رہا ہوں اس کو کیا کہتے تھے, پوسٹ انکریمنٹ. ٹھیک ہے, تو اگر میں اس کو رن کروں تو دیکھیں یہ 2 3 نہیں ہوگا, تو یہ 2 جو ہے میرے پاس 2 ہی پرنٹ ہو کے آ رہا ہے. یہ کیا سرکس ہوا, حالانکہ میں نے یہاں پر انکریمنٹ آپریٹر لگایا ہے. ایکچوئل میں ویلیو انکریز تو ہوئی ہے, ویلیو انکریز تو ہوئی ہے, لیکن وہ پرنٹ پہلے ہو گئی ہے, انکریز بعد میں ہوئی ہے. نہیں سمجھ میں آئی؟ دیکھیں آسانی سے سمجھے, میرے پاس ویلیو تھی 2 ویلیو میں نے سب سے پہلے یہاں پر پرنٹ کروائی. پرنٹ کروانے کے بعد میں نے کہا 2 کے اندر ایک ایڈ کر دو, یعنی کہ اب اگر میں اس کو ایکس کو پرنٹ کرانے کی کوشش کروں گا تو میرے پاس ویلیو جو ہے وہ 3 آئے گی. اگر میں اس کو نیکسٹ لائن پہ ذرا پرنٹ کراؤں, یہ پرسنٹیج \n جو ہے اسکیپ کریکٹر ہوتا ہے جو کہ نیکسٹ لائن کے لیے کام آتا ہے. اب اگر میں یہاں پر %d جو ہے وہ پرنٹ کراؤں اور ایکس کی ویلیو جو ہے سمپل پرنٹ کراؤں تو آپ دیکھیے گا مجھے 3 ملے گا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں سمجھ آئی. جو پہلے والا 2 ہے یہ تو آ رہا ہے اس کا ایکس پلس پلس کا, یعنی کہ پہلے ایکس کی ویلیو پرنٹ ہوئی پھر انکریمنٹ ہوئی, لیکن دوسرے میں دیکھیں میں نے سمپل ایکس پرنٹ کرایا تو میرے پاس 3 آئی. تو یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ ہماری ویلیو انکریز تو ہوئی تھی لاسٹ میں, لیکن وہ پرنٹ نہیں کروائی تھی, جس کی وجہ سے ہمارے پاس ویلیو پریویس آ رہی تھی. تو یہ اس کے اندر ایک سرکس ہے. تو یہ MCQs بھی بعض اوقات بنتا ہے, بس آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے اگر پلس پلس بعد میں لکھا ہوا ہو اور آپ سے جواب میں پوچھا جائے کہ اس کی ویلیو کیا پرنٹ ہوگی تو وہی والی پرنٹ ہوگی جو آپ نے یہاں لکھی ہوگی. کلیئر؟ لیکن اگر یہاں پلس پلس یہاں پہلے یوز ہوا ہو دین جو ہے وہ ویلیو کیا پرنٹ ہوگی, وہ ویلیو ایک بڑھی ہوئی پرنٹ ہوگی. کلیئر؟ اب سملرلی کیس ہے ہمارے پاس مائنس کا بھی, اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہم لوگ کمنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. اب مائنس کے لیے کیا ہوگا, اس کا الٹ ہوگا. جہاں 2 ہے اگر میں اس کو رن کروں گا تو میرے پاس یہ 1 جو ہے وہ پرنٹ ہو جائے گا. کلیئر ہے؟ یہ دیکھیں 1 آ گیا. اب اگین اس میں بھی وہی سرکس ہے. کون سا سرکس بھائی؟ اس کے اندر وہی سرکس ہے کہ اگر میں بعد میں مائنس لکھ دوں اور اب اس کو رن کرنے کی کوشش کروں تو اب یہ میرے پاس اگین وہی 2 ہی پرنٹ ہوگا, ڈیکریمنٹ ہوا ہی نہیں. اگین اس کی بھی وہی ریزن ہے کہ ڈیکریمنٹ تو ہو گیا ہے لیکن یہاں پر اس نے پرنٹ کرنے سے پہلے پرنٹ کر دیا اور بعد میں ڈیکریمنٹ کیا, جس کی وجہ سے ہمیں نظر نہیں آیا. اگر میں یہاں دوبارہ کر کے آپ کو دکھاؤں تو دیکھیں یہ ڈیکریمنٹ ہوا تھا, بٹ ہم نے کیونکہ پرنٹ پہلے کر دیا تھا جس کی وجہ سے ڈیکریمنٹ والا پرنٹ نہیں ہو پایا. تو یہ ہمارے پاس اس کا انکریمنٹ ڈیکریمنٹ ہے. اب جو 2 اور لائنس لکھی ہوئی تھی کہ یہ ہمیشہ ویریبلس پہ کام کرتا ہے, کبھی ایکسپریشن پہ کام نہیں کرتا. تو یہاں وہی سرکس اگر میں کر کے دکھاؤں کہ 10++ کرنے کی کوشش کروں, اس کو ہٹا دیتے ہیں یہاں سے, کہ 10++ کرنے کی کوشش کروں اور اس کو رن کروں تو دیکھنا یہ ایرر آیا. دیکھو ایرر آیا کہ یہاں پر ویلیو جو ہے وہ انکریمنٹ آپریٹر, بھائی کیا کر رہے ہو, انکریمنٹ آپریٹر کہتا ہے کہ اس آپرینڈ پہ استعمال ہی نہیں ہوتا. کلیئر ہو گیا؟ اسی طرح اگر آپ مائنس بھی کرو گے تب بھی آپ کو ایرر ہی دیکھنے کو ملے گا. میں آپ کو وہ کر کے بھی دکھا دیتا ہوں. دیکھیں اگین میں اس کو رن کروں, اگین سے یہ ریڈ ہو گیا کہ یا آپ ڈیکریمنٹ آپرینڈ پہ استعمال نہیں کر سکتے. اب اسی کی جگہ اگر آپ کے پاس ایکسپریشن بھی ہوتی نا, یعنی کہ بریکٹ والی, یہاں بریکٹ اگر میں لکھوں 10+5 اور اس کو میں اگر انکریمنٹ کرنے کی کوشش کروں تو یہ بھی مجھے ایرر دے گا. تو دیکھو کہ یہ ٹوکنس یعنی کہ ایکسپریشن ٹوکنس, یہ میں نے جب آپ ایکسپریشن پڑھ رہے تھے اس میں بھی تھوڑا بہت آیا تھا کہ یہاں پر جو ہے وہ اس کا بریکٹس کا ایرر آتا ہے. کلیئر ہو گیا؟ تو دیکھیں یہ میرے پاس بتا رہا ہے کہ اس پہ بھی انکریمنٹ آپریٹر کام نہیں کرتا. تو آئی ہوپ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ ہم نے انکریمنٹ آپریٹر ڈیکریمنٹ آپریٹر پڑھا. اس کی سمری یہی ہے کہ ہمارے پاس انکریمنٹ آپریٹر ویلیو کو انکریز کرتا ہے, ڈیکریمنٹ ویلیو کو ڈیکریز کرتا ہے 1 سے, اور دونوں ہی جو ہے وہ ویریبل پہ کام کرتے ہیں, کبھی بھی کانسٹنٹ یا ایکسپریشن پہ کام نہیں کرتے. اگر ویریبل کے نام سے پہلے ہمارے پاس انکریمنٹ یوز ہوا ہو تو پہلے انکریمنٹ ہوتا ہے پھر پرنٹ ہوتا ہے, تو ہمیں اسی وقت رزلٹ مل جاتا ہے. لیکن اگر بعد میں
ہمارے پاس پلس پلس یوز کیا گیا ہو ویریبل کے، دین جو ہے وہ پہلے ویریبل کی ویلیو پرنٹ ہو جاتی ہے، دین وہ انکریز ہو جاتا ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔